बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे बहन भाइयों जो देश और परदेश से मुझे देख रहे हैं। अल्लाह ताला सबको सेहत तंदुरुस्ती और सलामती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। तो जी एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, काइंडली अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल के बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आसानी तक पहुँच सके। चलिए जी आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं और आज की डिटेल में ना मैं आप लोगों के साथ साथ की सफाई शेयर करने जा रही हूँ। असल में ना बारिश होती है ना तो किचन का जो हमारा छत है ना वो पता नहीं क्या मसला है उसमें ना वो जगह जगह से पिपकता है और वो वैसे भी जब पाइप से ना आगे कचरा आ जाता है ना, पानी जमा हो जाता है ना शायद उस वजह से। तो अभी मैं उसकी सफाई करूँगी, आप लोगों के साथ शेयर भी करते हैं। तो चले मैं सारा सामान ले लेती हूँ पहले तो फिर छत की सफाई शुरू करते हैं। तो अभी ये जो मैंने बावड़ा लिया ना मैंने इसलिए लिया क्योंकि ये पहले बड़े छत की मैंने सफाई की थी तो उस दिन भी मैं बास्केट नहीं थी लेके गई क्योंकि कचरा इतना ज़्यादा था, बस त्याग था। अभी मैं ये लेके जा रही हूँ और सफाई करते हैं। चले चलते हैं छत पे व्यूअर्स। बस मैं छत पे आ चुकी हूँ, अभी मैं दरवाज़ा खोल देती हूँ। आपके साथ एक ब्लॉग शेयर किया था उसमें मैंने इस छत की सफाई की थी। देखें माशाल्लाह से कितना साफ हो चुका है और यहाँ अब हमें कोई डर खतरा नहीं, अगर बारिश आएगी भी ना तो कोई मसला नहीं। अभी वो जो किचन वाला छत है ना वो काफ़ी गंदा हुआ है, उस दिन में ना उसकी सफाई नहीं थी कर सकी और वैसे भी पता नहीं जब भी बारिश हो अभी कोई भी छत नहीं हमारा माशाल्लाह से चिपकता। तो वो शायद लेंटर में कोई मसला था तो वो ना छत में से पानी नीचे की तरफ आता है, तो जब पानी खड़ा हो जाता है इसलिए मैं उसकी सफाई करती हूँ अच्छी तरह से ताकि पानी जो है ना वो पाइप से अच्छी तरह से उसका बहाव ठीक हो। तो जी ठीक है, ये देखिए मैं अपने किचन वाले छत पे आ चुकी हूँ और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे। तो अभी फिर सफाई शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए कितनी तूड़ी यहाँ पे जमा हुई है ना, साथ है ना हमारा नेबर तो उनके ना शायद ये छत कच्चा है तो ऊपर से ना जब भी बारिश आती है तो उनका पानी इधर गिरता है। तो यहाँ पे ना देखिए कितनी ज़्यादा तूड़ी, ये देखिए कितनी ज़्यादा जमा हो गई है। अभी इसको अच्छी तरह से पहले काट लेती हूँ और वैसे भी ना ये बारिशों की वजह से ना छत पे आया नहीं गया, तो बारिशों की वजह से ना हमारा छत जो है ना वो ख़राब हो गया। छत में ना बारिशों ने काफ़ी, ये देखिए ये देखिए यहाँ पे देखें ठीक है, यहाँ पे देखें कितनी ज़्यादा। तो पहले ना मैंने तो इसको नीचे से उतार लिया, अभी पहले ना मैं इसको डाल लेती हूँ। ये देखिए वीवर ये तूड़ी है ज़्यादा इसके अंदर और मट्टी झाड़ू से बिल्कुल नहीं थी उतरी, तो वीवर्स मैंने ना इसको ये खुरपे के साथ उतार लिया। ये होता है कि ये जब बारिश आती है ना तो ये फिर मट्टी सारी पाइप के आगे आ जाती है, तो शायद इस वजह से ना पानी काफ़ी ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है और फिर छत में ना पानी जगह जगह से टपकना शुरू हो जाता है। अभी मैंने यहाँ से अच्छी तरह से उसको उतार लिया है और अभी मैं इसको ना झाड़ू लगाती हूँ। बट अच्छे अच्छे कमेंट किया करें, ऐसे कमेंट किया करें जिससे मुझे ना हौसला मिले और मैं अच्छे से अच्छी आप लोग के लिए वीडियो बनाऊँ। कचरा तो भी बहुत ही मज़े का मौसम है, छत पे ना ठंडी ठंडी सी हवाएं चल रही हैं। वैसे तो ये है कि हमारा घर नीचे से भी खुला है तो मौसम तो वैसे भी मज़े का होता है, लेकिन ये तो छत पे आ जाए ना तो छत पे मौसम बहुत मज़े का आता है, हवाएं ठंडी ठंडी सी चल रही होती है।
ابھی دیکھیں ویورز کتنا زیادہ کچرا ہے، اور اس کچرے کی وجہ سے نا ہمارے چھت پہ پانی جو ہے وہ جمع ہو جاتا ہے۔ ابھی تو میں صفائی کر رہی ہوں، لیکن یہ ہے کہ جو پانی ٹپکتا ہے نا اس کا بھی کچھ کریں گے ابھی فی الحال، ابھی صرف صفائی کر رہے ہیں اس کی۔ دیکھیں نا یہ پانی ادھر کھڑا ہونے کی وجہ سے نا یہ ایسے جیسے بلیک بلیک ہو گیا نیچے سے نا، دال لگ جاتا ہے اس کی وجہ سے۔ اور اتنے زیادہ کام ہوتے ہیں نا تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جب بارش ہو نا چھت پہ بہت کام آتے تھے، اس وجہ سے نا چھت کی طرف دیکھان بہت کم کرتا ہے، تو پھر میں نیچے چھت پہ بھی نیچے سیڑھیاں بھی چڑھ کے آئی ہیں، تو اس کی وجہ سے ایسے لگ رہا ہے جیسے میرے سانس پھول رہے ہیں، بیٹھ کے لگاتی ہوں پیاز۔ تو یہاں پہ بھی دیکھیں ادھر بھی کتنا زیادہ کچرا ہے، تو یہ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ پائپ کے آگے نا کچرا جمع ہو جاتا ہے، اور یہاں پہ دیکھیں ہمارے پائپ کے آگے کتنی زیادہ مٹی ہے۔ چلو میں جھاڑو کے ساتھ ڈالتی ہوں۔ ایک دفعہ چھت پہ صفائی کر رہے ہیں نا تو ایسے ہوتا ہے کہ بندہ نا بس مٹی مٹی ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی کافی کچرا ہے، اور میں نے نا ایک ہی جگہ پہ سارا اکٹھا کر لیا۔ اب نا اس کو میں نے یہاں سے نا وہ سوراخ بنا ہوا نا ہمارے چھت پہ، اس کو یہاں سے نا نیچے پھینکوں، جس کی وجہ یہ ہے کہ یہ نا ہمارے پیچھے جگہ کھلی ہے، اور سب جو آس پاس کے گھر ہے نا یہیں پہ سب کچرا پھینکتے ہیں، تو ہم لوگ بھی آئے ہوئے کچرا پھینکتے ہیں۔ تو ابھی نا ایسے میرا سانس سنیں گے، تو ابھی یہاں سے چھوٹی میں نیچے پھینک دوں گی۔ ویسے تو میں لے کے آئی تھی کپڑا، تو ابھی یہاں سے اس کو نیچے کریں گے۔ ماشاء اللہ دیکھیں ماشاء اللہ چھت کافی زیادہ صاف ہو گیا میرا، تو ویسے لگتا نہیں ہے اس طرح سے میں اس کو نیچے پھینک پاؤں کہ نا میں کھرپا ہی لے کر آتی ہوں۔ پہلے میں اس کو کھرپے کے ساتھ ڈالتی ہوں، اور پھر اوپر جو رہ جائے گا اس کو ہم جھاڑو دیں گے۔ ویسے گیس پھر جیسے ہوا بہت ہی مزے کی چل رہی ہے، یقین مانے ویسے بھی نیچے بھی بہت مزے کا موسم ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اوپر نا ماشاء اللہ بہت ہی مزے کا نظارہ ہے۔ چلتے ہمارا نا ویسے ہی آنا جانا بہت کام ہے، ہم زیادہ تر نا نیچے ہی رہتے ہیں، تو یہ ہے کہ جب آئے نا کبھی تو بہت ہی مزے کی ہوا ہوتی ہے۔ کبھی جبھی تو میں ٹھنڈی ٹھنڈی تھوڑی سی ہوا لیتی ہوں مزیدار سی، تو میں نے چھت بھی ماشاء اللہ سے صاف کر لی ہے، اور دیکھیں جی پائپ کے آگے جو کچرا تھا نا اس کو بھی میں نے اچھی طرح سے صاف کر لیا ہے۔ تو ابھی تو فی الحال میں نے اس کی صفائی کی ہے، اور جو چھت ہمارا ٹبک ہے نا اس کی پتہ نہیں کیا وجہ ہے، اس کو بھی انشاءاللہ بہت جلدی ہم کور کریں گے، پھر آپ لوگوں کے ساتھ ایک ولاگ بنا کر شیئر بھی کریں گے۔ تو ابھی آج کے ولاگ میں اتنا ہی، تو آپ لوگوں نے جی میرے لیے بھی بہت سی دعائیں کرنی ہے، اور میرے چینل کے لیے بھی انشاءاللہ میں بھی آپ لوگ کے لیے بہت سی دعائیں کروں گی، اور کائنڈلی میری پچھلی ویڈیو کو بھی واچ کیا کریں تاکہ ان پہ ویوز آ سکیں اور آپ کی سپورٹ ملے اور میرا چینل کی رینک کر سکے۔ تو اچھے اچھے کمنٹ کیا کریں ویورز، ایسے کمنٹ نہ کیا کریں جو برے ہوتے ہیں اور جن کو دیکھنا بس انسان کا دل مایوس ہو جاتا ہے، اس لیے اچھے اچھے کمنٹ کیا کریں، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنی بہت سی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو آج کے ولاگ کا یہیں پینڈ کروں گی، انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، ابھی کے لیے اللہ حافظ۔